अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, आज अडयाला जेल में एक गैर मामूली दिन है, क्योंकि आज एक गैर मामूली गाड़ी अडयाला जेल के अंदर गई है। उसने गैर मामूली मुलाकात की है और ये मुलाकात अनएक्सपेक्टेड और अनप्लैंड थी, लेकिन अचानक से ये मुलाकात हो गई और इस मुलाकात ने बहुत सारी खबरों को जन्म दिया है। वो तमाम तर खबरें और इस मुलाकात का सारा अहवाल और अडयाला जेल की तमाम तर सूरत हाल आज के इस वीलॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, आज अचानक टड़क करके अडयाला जेल का दरवाजा खुल गया है और जिनको अडयाला जेल जाने से रोका जाता था, आज वो बगैर किसी रोक टोक के पूरे प्रोटोकॉल के साथ अडयाला जेल के अंदर दाखिल हो गए हैं। और ये कोई ऐसे ही नहीं हो गया, इसके पीछे बहुत सारे मुहर्रकात हैं, इसके पीछे कई कहानियां छुपी हैं और कई राज छुपे हैं। इस मुलाकात का आपको अहवाल बताऊंगा। ये मुलाकात हुई है खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर की। वही अली अमीन गंडापुर जो कहता था कि मुझे अडयाला जेल के अंदर नहीं जाने दिया जाता, वो अदालतों से उसको परमिशन नहीं मिलती थी। 2 हफ्ते पहले गंडापुर साहब सुप्रीम कोर्ट जा रहे थे, मुलाकात नहीं होती थी और कभी कहते थे मेरा पासपोर्ट गुम हो गया है। और आज बगैर दोस्तों किसी रुकावट के इमरान खान साहब के साथ अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात हो जाती है। ना किसी अदालत की इजाजत की जरूरत पड़ती है, ना उनको जेल का अमला रोकता है और उनकी मुलाकात डायरेक्ट इमरान खान साहब के साथ हो जाती है। और ये मुलाकात आज अडयाला जेल के अंदर तोशाखाना 2 केस की समाअत होनी थी और समाअत से पहले ही अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात हो जाती है और ये मुलाकात 2 घंटे तवील रहती है। 2 घंटे तक ये मुलाकात जारी रहती है। इस हवाले से ये भी खबरें सामने निकल कर आई हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब शायद कोई शिकायत करने गए थे, क्योंकि जो पेशावर में जलसा हुआ था, जलसे में कारकुनान ने जो अली अमीन गंडापुर के साथ किया था, लोग समझ रहे थे कि अली अमीन गंडापुर उसकी शिकायत करने गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। फिर लोग और भी बहुत कुछ समझ रहे हैं लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब गए क्यों हैं? उनके तर्जुमान का एक तो स्टेटमेंट आ गया है, उन्होंने डिटेल शेयर की है और उसके बाद जो हकीकत मेरे पास आई है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले उनकी जुबानी सुन लेते हैं कि वो क्या कहते हैं। ये जी बैरिस्टर सैफ हैं और ये उन्हीं के तर्जुमान हैं। वो कहते हैं इमरान खान साहब के साथ अहम मुलाकात हुई है और ये मुलाकात 2 घंटे तवील थी। दोस्तों, वो कहते हैं मुलाकात में खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान, सिक्योरिटी और मुतालिका मामलात पर तफसीली गुफ्तगू हुई। अब ये अमन व अमान, सिक्योरिटी और मुतालिका मामलात पर क्या गुफ्तगू हुई, इसकी डिटेल वो नहीं शेयर कर रही है, मैं आपको बताऊंगा। मुलाकात हुई और इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर पर अपने भरपूर एतमाद का इजहार किया। खान साहब ने जाते ही अली अमीन गंडापुर को ऐसी खरी खरी सुनाई कि गंडापुर साहब भीगी बिल्ली बन के इमरान खान साहब के सामने बैठ गए और ये कह रहे हैं कि गंडापुर साहब पर भरपूर एतमाद का इजहार किया। बिल्कुल एतमाद का इजहार इमरान खान साहब ने नहीं किया और ये कहते हैं वजीर आला ने तमाम अहम मामलात पर इमरान खान साहब को एतमाद में लिया और सूबे में अमन व अमान के हवाले से केपी हुकूमत के इकदामात से आगाह किया। चलें सुनते जाइए। इमरान खान साहब को क़याम अमन के लिए कबायली जिरगों के इनकाद के बारे में भी बताया गया। मुलाकात में अफगानिस्तान से मुज़ाकरात के मामले पर भी तफसीली तबादला ख्याल हुआ और बैरिस्टर सैफ साहब मजीद कहते हैं कि इमरान खान साहब ने वजीर आला को अफगानिस्तान के साथ राबता कारी और मुज़ाकरात यकीनी बनाने की हिदायत की। इमरान खान साहब को सूबे की मुआशी सूरत हाल और बजट पर तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। वही बजट जो इमरान खान साहब की इजाजत और मर्जी के बगैर इन लोगों ने अप्रूव किया था। वजीर आला ने मईशत की मजबूती के लिए सूबाई हुकूमत के इक़दामात से आगाह किया, जिस पर इमरान खान ने इत्मीनान का इजहार किया। इमरान खान साहब ने इत्मीनान का इजहार नहीं किया। इमरान खान साहब ने कहा है कि जो मुशीर खजाना मुजम्मिल असलम है उसको लेकर आओ, उसको मेरे पास भेजो, वो मुझे आके मईशत के हवाले से ब्रीफिंग दे। ये खुद से कह रहे हैं कि जी
عمران خان صاحب نے جو ہے وہ اطمینان کا اظہار کیا۔ معاشی معاملات اور بجٹ کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ کے لیے عمران خان نے مشیر خزانہ مزمل اسلم کو بھی طلب کر لیا ہے۔ ہاں جی، خان صاحب نے مزمل اسلم کو طلب کیا ہے جی، اور کہا ہے کہ اس کو یہاں پر بھیجا جائے۔ مشیر خزانہ کو عمران خان سے مسلسل ملاقات نہ کروائے جانے کے خلاف عدالت سے رجوع کرنے کی ہدایات دی گئی۔ اس موقع پر مختلف محکموں اور وزراء کی کارکردگی پر بھی تفصیلی بات ہوئی۔ عمران خان نے وزیر اعلیٰ کو اس ضمن میں مکمل اختیار دیتے ہوئے ضروری اقدامات کی ہدایت کی۔ عمران خان نے قانون کی بالادستی اور حقیقی آزادی کی تحریک کو مزید تیز کرنے اور اس سلسلے میں وزیر اعلیٰ کو تحریک کے حوالے سے تمام ضروری اقدامات اٹھانے کے لیے ہدایات دی۔ ملاقات میں پارٹی کے اندرونی اختلافات پر بھی تفصیلی بات ہوئی۔ عمران خان نے پارٹی میں تفریق پیدا کرنے اور باہمی اعتماد اور یکجہتی کے خلاف سخت اقدامات کی ہدایت کی۔ پھر بیرسٹر سیف صاحب بتاتے ہیں کہ بے بنیاد اور منفی بیان بازی کرنے اور اندرونی اتحاد کو مجروح کرنے والوں کا سد باب کرنے کی عمران خان صاحب نے ہدایت کی ہے، اور انہوں نے واضح کیا کہ اختلافات پیدا کرنے والوں کے لیے پارٹی میں کوئی جگہ نہیں۔ عمران خان صاحب سے ملاقاتوں پر پابندی کے حوالے سے وزیر اعلیٰ کل سپریم کورٹ سے دوبارہ رجوع کریں گے۔ کس سلسلے میں؟ جب گنڈا پور صاحب چاہتے ہیں تو دن دناتے ہوئے ڈائریکٹ اڈیالہ جیل چلے جاتے ہیں جیسے آج گئے ہیں، تو پھر کیا ضرورت ہے یہ سپریم کورٹ سے اجازت لینے کی؟ اور جہاں سے لینی ہے وہاں سے اجازت لو، کیوں عوام کو ایسے ہی بے وقوف بنایا ہوا ہے؟ صوبے کے عوام نے عمران خان کو مینڈیٹ دیا ہے، اس لیے ان سے باقاعدگی سے مشاورت انتہائی ضروری ہے۔ آپ کو پتا ہے بیرسٹر سیف کس کا بندہ ہے، اور آپ دیکھیے مزے کی بات دیکھیے اور حیرت کی بات کہ بیرسٹر سیف نے جتنی باتیں کی ہیں، کوئی ایک بات ایسی کی ہے کہ جس پر عمران خان صاحب نے کوئی اعتماد کا اظہار نہ کیا ہو، کوئی شکوہ شکایت کی ہو گنڈا پور صاحب سے، گنڈا پور صاحب کو جناب کوئی ایسی بات کی ہو، جبکہ عمران خان صاحب جاتے ہی گنڈا پور صاحب پر برہم ہو گئے۔ گنڈا پور صاحب کو عمران خان صاحب نے آڑے ہاتھوں لیا، اور عمران خان صاحب نے کہا کہ جو کچھ خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے اس پر ان سے جواب طلب کیا، اور گنڈا پور صاحب کے پاس آئیں بائیں شائیں کے علاوہ جواب نہیں تھا۔ دوستو، یہ ملاقات ایک غیر معمولی ملاقات تھی، یہ ایویں ہی نہیں ہو گئی، یہ ملاقات باقاعدہ پلان کے تحت کروائی گئی ہے، اور عمران خان صاحب کو اعتماد میں لینے کے لیے کچھ اہم ایشوز پر۔ اب وہ کون سے ایشوز ہیں؟ کشمیر میں اس وقت دوستو پروٹیسٹ چل رہا ہے اور تحریک چل رہی ہے اور بڑی زوروں پر چل رہی ہے، اور خیبر پختونخوا میں بھی کوئی حالات مختلف نہیں ہیں۔ تو ملاقات اس سلسلے میں کروائی گئی ہے کہ عمران خان صاحب کوئی جو ہے وہ ایسا اسٹیٹمنٹ عمران خان صاحب سے نکلوائیں، کوئی ایسی بات، کوئی ایسی عمران خان صاحب کو بریفنگ دیں کہ عمران خان صاحب کا پارا کنٹرول میں رکھا جا سکے، اور خیبر پختونخوا میں جو چل رہا ہے اس پر عمران خان صاحب کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ نہ دے دیں اپنی فیملی یا صحافیوں سے ملاقات کے دوران کہ جو ایک تحریک کی شکل اختیار کر جائے۔ کیونکہ خیبر پختونخوا کے جو عوام ہیں انہوں نے گنڈا پور صاحب کو جوتے کی نوک پہ رکھ لیا ہے، وہ آپ جلسے میں دیکھ چکے ہیں، جلسے میں جو گنڈا پور صاحب کے ساتھ ہو گیا۔ اب عوام منہ زور ہو گئے ہیں، عوام انڈیپینڈنٹ ہو گئے ہیں، عوام خود سر ہو گئے ہیں، عوام کہتے ہیں کہ اب جو ہم کریں گے خود کریں گے۔ گنڈا پور اور جو کے پی کے کی قیادت ہے اس کے وہ اب آسرے میں نہیں ہے، ان کو پتا ہے کہ یہ سارے مینج ہو چکے ہیں، اس لیے گنڈا پور کو بھیجا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب سے اندر کوئی ایسی ان کو جا کے کہانی رام کہانی سناؤ کہ باہر سب اچھا ہے، اور ایسا سٹیٹمنٹ لے کر آؤ کہ باہر کے حالات کنٹرول میں آ سکے۔ اس کے علاوہ جو یہ امریکہ میں ملاقاتیں ہو رہی ہیں اس حوالے سے بھی تو عمران خان صاحب کو اعتماد میں لینا اور شیشے میں اتارنا ہے، کیونکہ وہ ملاقاتیں عمران خان صاحب کو اعتماد میں لیے بغیر ان کے لیے بھی فروٹفل ثابت نہیں ہو سکتی۔ اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں، مزے کی بات بتا دوں، اب یہ لوگ ان ملاقاتوں میں اتنے دھس چکے ہیں، اتنے پھنس چکے ہیں بری طرح سے اور ایکسپوز ہو چکے ہیں کہ اب عمران خان ہی ان کا واحد سہارا ہے، ان کی بقا کی ضمانت عمران خان بن گیا ہے۔ اب جو ٹرمپ کو یہ لارے لگا کے آئے ہیں نا، اور جن جگہوں کے لارے لگا کے آئے ہیں اور جو دینے کے لارے لگا کے آئے ہیں وہ چیز ان کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ اسی چکر میں یہ خیبر پختونخوا میں یہ کارروائیاں اور کارستانیاں کر رہے ہیں،
उसी चक्कर में ये इमरान खान को एतमाद में लेना चाहते हैं। जो सौदा ये बेचना चाहते हैं ट्रंप को, वो सौदा इमरान खान के इख्तियार में है। इमरान खान की मर्जी के अलावा उस सौदे को ये लोग हाथ भी नहीं लगा सकते और इनकी एक्सेस में भी नहीं है ये सौदा, चाहे जितने मर्जी सैंपल वहां पर दिखाते फिरे, जितने मर्जी सौदागर बने फिरे, लेकिन उस सौदे का मालिक तो कोई और है। तो उसी सिलसिले में ये इमरान खान साहब के साथ मुलाकात हुई है और ये जो भी मुलाकात हुई है, वरना इस मुलाकात का ये जो जिस तरह से ये कहानियां सुनाई जा रही है ना, इन चीजों के साथ बिल्कुल कोई ताल्लुक नहीं है। अब देखिए गंडापुर साहब को ना सुप्रीम कोर्ट से इजाजत लेने की जरूरत पड़ी है, ना जेलर से इजाजत लेने की जरूरत पड़ी है ना अडयाला जेल के बाहर किसी ने रोका है, कहीं भी किसी ने नहीं रोका। और ये जो सारी ड्रामाबाजियां होती थी कि जी देखिए मेरी मुलाकात नहीं होने देते, किसने रोका है गंडापुर साहब? आपको आज किसने रोका है? और नहीं रोका तो आप बताइए कि क्यों नहीं रोका। ये दो बातें आप आवाम को बताइए कि आपको रोका जाता है तो क्यों रोका जाता है और कौन रोकता है, और आज क्यों नहीं रोका और किसने नहीं रोका और किसकी इजाजत से और किसकी मंशा से आप अडयाला जेल गए थे। ये दो बातें आपने अवाम को जरूर बतानी है दोस्तों। मजीद जो डिटेल है वो जब अलीमा खान साहिबा बाहर आएंगी, असल कहानी तब खुलेगी, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। फिलहाल इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।